बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान, और आगाज़ इससे करूँगा कि आपको क़यामत से पहले जो बहुत सारी अहादीस में निशानियाँ बताई जाती हैं, उसमें ख़ित्ता अरब जो है ये बहुत अहम है। आपको इस ख़ित्ता अरब पर नज़र रखनी है। यहाँ पर होने वाली जुग़राफ़ियाई, सियासी और बादशाही तब्दीलियाँ जो हैं ये बहुत सारे चीज़ों को और बहुत सारी निशानियों को ज़ाहिर करेंगी। अब मुत्तहिदा अरब अमारात जो है ओपेक से अलहदा हुआ, इस पर मैंने आपको 2 दिन पहले जो ख़बर दी थी कि इज़राइल जो है वो अपना आयरन डूम लेकर मुत्तहिदा अरब अमारात में पहुंच गया है, और ये खुल्लम खुल्ला जो है सऊदी अरब के ख़िलाफ़ एक महाज़ है। ईरान एक तरफ रह जाएगा और ये सऊदी गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ एक महाज़ है। बहुत सारे लोगों ने मुझे पर्सनली भी और मैसेज में भी कहा कि ये आप कैसे कह सकते हैं, लेकिन अगले ही रोज़ ठीक 24 घंटे के बाद ओपेक से अलहदगी ने मेरी ये बात साबित कर दी, क्योंकि इस वक्त जो ओपेक कंट्रीज़ हैं उनमें सबसे ज़्यादा तेल पैदा करने वाला मुल्क जो है तकरीबन 90 लाख बैरल रोज़ाना की बुनियाद पर जो तेल पैदा करता है सऊदी अरब है, और 29 लाख बैरल जो है वो पैदा करता है मुत्तहिदा अरब अमारात। ओपेक के तमाम ममालिक जितने भी हैं, चाहे ओपेक है चाहे ओपेक प्लस है, वो एक माहदे के तहत अपनी तेल की पैदावार को एक हद से ज़्यादा ना बढ़ाते हैं ना कम करते हैं, ताकि तेल की तरसील भी जारी रहे और कीमतों में भी कंट्रोल रहे। इसी में से निकलने का नाम जो है ओपेक से निकलना है, जो कि 1 मई को होना है। लेकिन ये इससे इतनी बड़ी ख़बर नहीं है। ख़बर ये है कि मुत्तहिदा अरब अमारात और सऊदी अरब बहुत सारे अस्करी मामलात में भी एक दूसरे के आमने सामने हैं, और ये जो है ये मामला ईरान से भी ज़्यादा गहरा है। देखिए, ईरान का बराह रास्त कोई ऐसा मामला नहीं था। ईरान की बहुत सारी कंपनीज़ दुबई के रास्ते प्रॉक्सी इस्तेमाल करते हुए अपने कारोबार चला रही थीं, ये बात हकीकत है। लेकिन जब ईरान पर हमला हुआ तो उसने अमरीकी अड्डों पर, अमरीकी दफातर पर हमले शुरू किए, जिसको ऐसे अज्यूम किया गया जैसे उसने अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात के ममालिक पर हमले किए हैं। लेकिन ईरान वाज़ह करता चला जा रहा था कि अगर उसकी गैस फील्ड को नुकसान पहुंचेगा तो वो किसी की गैस फील्ड नहीं रहने देगा, उसकी ऑयल फील्ड्स को नुकसान पहुंचेगा तो किसी की ऑयल फील्ड्स नहीं रहने देगा। लेकिन इस दौरान एक खामोशी से और दुश्मनी जो है पनप रही थी, यानी एक ऐसी खामोशी जिसमें हमें नज़र आता था कि किसी न किसी वक्त में ये टकराव जो है ये बड़ा शदीद हो जाना है। सऊदी अरब जो कि पाकिस्तान के साथ एक दिफाई माहदे में और अमेरिका के साथ एक दिफाई माहदे में है, मुत्तहिदा अरब अमारात इज़राइल के साथ एक दफ़ाई माहदे में है, और इसी वजह से नेतन्याहू ने अपना आयरन डूम बमा यहूदियों के वहाँ पर, यहूदी एहलकारों के, IDF के वहाँ पर पहुँचाया है, रडार सिस्टम पहुँचाया है ताकि हिफाजत की जाए। मैंने ये कहा था ये ईरान के लिए नहीं है, ये सऊदी अरब के लिए है, और ये क्यों ऐसा किया जा रहा है ये आने वाला वक्त आपको बताता रहेगा। आप मेरे साथ बने रहिएगा। मैं इस खित्ते को और इस पर होने वाली तब्दीलियों को के बारे में आपको आगाह करता रहूँगा। ये हमारे लिए बड़ा अहम है। हमारे लिए तमाम मुस्लिम ममालिक जो हैं हमारे दोस्त हैं। ईरान है, अरब है, अजम है, अगर वो मुसलमान हैं, वो 54-56 ममालिक जो मुसलमान होने का दावा करते हैं, वो हमारे लिए अहम, हमारे भाई हैं, और हम एटमी क़ुव्वत हैं, हम लीड कर रहे हैं। इसलिए हम तमाम तनाज़ात पर नज़र रखना जो है वो हमारे लिए ज़रूरी है। और दूसरा, तेल की पैदावार पर क्या असरात होंगे। आज BBC की एक स्टोरी भी है, इस पर उन्होंने बताया है कि ऑस्ट्रेलिया की कंपनी SMT के फाइनेंशियल में जो एडवाइज़र हैं, उन्होंने ये कहा है कि तेल की पैदावार में मुस्बत तब्दीली आ सकती है। यानी एक अब मुत्तहिदा अरब अमारात के निकलने से, मैंने ये आपको कल बताया था कि तेल की कीमतें नीचे आएंगी, क्योंकि ये 29 लाख बैरल तक महदूद नहीं रहेगी, ये उसको इससे ऊपर लेके जाना चाहते हैं। और यही बात जो है उसके वज़ीर ने जो है मुत्तहिदा अरब अमारात के जो वज़ीर हैं उन्होंने भी यही बात की है। उन्होंने कहा है कि हम जो हैं इस तेल की पैदावार को जो है बढ़ाना चाहते थे, और ये ओपेक में होना मुमकिन नहीं था, इसलिए हम इसको लेकर निकले हैं। अल-हाज़मी नाम है शायद इनका, जी हाँ ऐसे ही नाम है। उन्होंने ये बात कही है, लेकिन असल मामला जो है वो यहाँ पर नहीं है। असल मामला है यमन में, और यमन में किसी ज़माने में हौज़ियों के ख़िलाफ़ सऊदी अरब और
متحدہ عرب امارات مل کر لڑ رہے تھے، حوثیوں کو سپورٹ کر رہے تھے ایرانی، اور متحدہ عرب امارات اور سعودی عرب مل کر یہاں جو ہے حوثیوں کے خلاف نبرد آزما تھے۔ لیکن جب یہ حوثیوں کو دبانے میں، کچھ ان کو علاقوں تک محدود کرنے میں کامیاب ہو گئے، تو ان کی آپس میں بھی جو ہے چپکلش شروع ہو گئی۔ سعودی عرب جو ہے وہ صدارتی قیادت کونسل جو PLC کہلاتی ہے اس کو تسلیم کرتا ہے، بین الاقوامی سطح پر بھی اس کو تسلیم کیا جاتا ہے، لیکن جو متحدہ عرب امارات ہے وہ اس کو نہیں مانتا ہے۔ وہ جنوبی یمن کے علیحدگی پسندوں یعنی جنوبی عبوری کونسل جو ہے STC اس کو کہا جاتا ہے، اس کو تسلیم کرتا ہے، یعنی اس کو وہ ایک آزاد ریاست کی صورت سے جنوبی یمن کو الگ کرنا چاہتا ہے مرکزی یمن سے۔ یہاں پر متحدہ عرب امارات اور سعودی عرب کا کلیش شروع ہوتا ہے، جو کہ اب آپ کو اوپیک میں آتا ہوا نظر آتا ہے۔ سعودی عرب کے لیے یمن کا مسئلہ جو ہے اس کی اپنی سرحدوں کی سیکورٹی، سرحدیں ساتھ ملتی ہیں اور حوثیوں کے خطرے کو ختم کرتا ہے، لیکن متحدہ عرب امارات جو ہے کہ توجہ یمن کی اہم بندرگاہوں، جزیروں پر ہے، بحری تجارتی راستوں، بحیرہ احمر، خلیج عدن پر اپنا اثر رسوخ قائم کرنا ہے۔ آ گیا نا پانی دوبارہ، اپناؤں کا ذکر پھر آ گیا کہ اس میں اپنا وہ کرنا چاہتے ہیں۔ اس میں حضر موت پر قبضے کے حوالے سے 2025 میں بھی UAE کی حمایت یافتہ STC نے یمن کے تیل سے مالا مال صوبوں حضر الموت اور المہرہ پر قبضے کی کوشش کی، جسے سعودی عرب نے اپنی قومی سلامتی کے لیے سرخ لکیر قرار دیا تھا۔ اب یاد آیا آپ کو، یہ سارے معاملات میں نے اس وقت بھی ڈسکس کیے تھے اور کہا تھا کہ اس خطے پہ نظر رکھیں، یہاں پر بہت ساری جغرافیائی تبدیلیاں ہونی ہیں، اور ان تبدیلیوں سے بہت سارے ممالک جو ہیں، جو مسلمان ممالک ہیں، یہ بھی آپس میں لڑتے ہوئے نظر آئیں گے۔ ایران جنگ سے بہت سارے ممالک کو سمجھا گیا کہ شاید میری وہ والی پریڈکشن تھی، لیکن یہاں پر جو ہے یہ سعودی عرب نے یمن میں مکلا بندرگاہ پر متحدہ عرب امارات کے ایک بحری جہاز کو نشانہ بنایا تھا، جس کے بارے میں ریاض کا دعویٰ ہے کہ اس میں STC کے لیے اسلحہ لایا جا رہا ہے۔ اس پر بھی میں نے ایک ولاگ STC والا ولاگ کر رکھا ہے، وہ جہاز کی فوٹو بھی میں نے ساتھ لگائی تھی جس پر حملہ کیا گیا تھا۔ سعودی عرب کے سخت دباؤ اور 24 گھنٹے الٹی بعد دسمبر 2025 میں متحدہ عرب امارات نے یمن سے اپنے بقیہ فوجی نکالنے کا اعلان کیا تھا۔ یہ اختلافات یہاں تک محدود نہیں رہے، مشرق وسطیٰ اور افریقہ جیسے سوڈان اور صومالیہ میں اثر رسوخ کے حوالے سے بھی یہی ہوا۔ صومالی لینڈ جو بنا رہے ہیں اسرائیلی، آنے والے وقت میں آپ ذرا سنیں گے کہ متحدہ عرب امارات نے صومالی لینڈ کو تسلیم کر لیا ہے۔ یہ باب مندب کے اوپر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں جن کو ایک صومالیہ میں ایک صومالی لینڈ کے ذریعے اسرائیلی اڈا بننا ہے، جب بن رہا ہے، یہ بن جائے گا آنے والے دنوں میں، اس پر بھی بات کریں گے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ صرف اوپیک سے علیحدگی نہیں ہے، یہ دو بڑے اسلامی ممالک جو امیر ممالک ہیں، بڑے کیا ہونا ہے، بڑا تو اللہ کی ذات ہے، لیکن اس کے بعد اگر زمینی قوت کی بات کی جائے تو وہ پاکستان ہے، لیکن یہ دو بڑے معاشی طور پر جو ہے مضبوط ملک جو ہیں، یہ آمنے سامنے ہیں۔ نہ صرف یمن میں، اب یہ تیل پر بھی آمنے سامنے ہوں گے، اور جب یہ آمنے سامنے ہوں گے اور لڑیں گے تو نقصان کس کا ہوگا؟ مسلمانوں کا۔ یمن میں یہ سب کچھ ہو چکا ہے، لیکن متحدہ عرب امارات اپنے جہاز پر ہونے والے حملے کو نہیں بھولا، وہ STC کی مدد جاری رکھے ہوئے ہے۔ آنے والے وقت میں کچھ بھی ہو سکتا ہے، صومالی لینڈ کو متحدہ عرب امارات کی طرف سے تسلیم کیا جا سکتا ہے۔ سب ممالک جو ہیں وہ صومالیہ کو تسلیم کرتے ہیں، لیکن صومالی لینڈ پر اسرائیل ایک اپنا فوجی اڈا بنانا چاہتا ہے۔ بنے رہیے گا، یہ علاقہ جتنا بھی ہے یہ ایک آخری جنگوں کا جو ہے وہ محور ہوگا، اسی کے ارد گرد سارے معاملات جو ہیں وہ چلیں گے، اور ہم پر بھی اس کا اثر آئے گا، کبھی تیل سستا ہوگا، کبھی مہنگا ہوگا، اور اس سے آنے والے وقت میں ہمیں کس کی طرف جانا ہے یہ بھی بہت جاننا ضروری ہے۔ اس لیے میں کہتا ہوں کہ ضرور اس خطے پہ، ان احادیث پہ جو قیامت سے پہلے والی جنگوں کی ہے، ان پر نظر رکھنی چاہیے۔ جب تک ہم یہ نہیں کریں گے مارے جائیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔